समझता हूं कि ये पावर्स, नो मैटर व्हाट द एक्सटिंजेंसीज दैट आर एग्जिस्टिंग, ये पावर्स केयर टेकर गवर्नमेंट को नहीं होनी चाहिए। हुकूमत चलाना जो है चोजन रिप्रेजेंटेटिव्स का काम होता है, न कि निगरानों का काम होता है। और अगर आपने निगरानों के लिए हुकूमत चलवानी है और इस तरह से अमेंडमेंट्स आके निगरानों ने चलानी है तो 3 महीने, उसके बाद 6 महीने, फिर 9 महीने, फिर 9 साल, फिर 10 साल। तो इसमें जो अमेंडमेंट की हैं वो जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो कॉन्सेप्ट है वो उसके अगेंस्ट है, उसका हम हिस्सा नहीं है सेक्शन 230 की हद तक। सेक्शन 230 में जो तरमीम 2A दी गई है, पार्लियामेंट्री कमेटी ने ये डिस्कस नहीं की थी। कोई भी तरमीम आइन के खिलाफ नहीं होनी चाहिए और एक गुलामी का पट्टा जो IMF के एग्रीमेंट के तहत हम पे डाल दिया गया है, पिछली हुकूमत ने ये डाला था, इस गुलामी के पट्टे को मजीद सख्त न किया। केयर टेकर रिप्रेजेंटेटिव हुकूमत की जगह नहीं ले सकता। अगर हम कोई ऐसा कानून बनाने जा रहे हैं जो कि केयर टेकर को केयर टेकर से तब्दील करके इलेक्टेड गवर्नमेंट के मोड में ले आएगी, तो हम आइन की टोटल उसको डिमोलिश कर रहे हैं, हम आइन की कत्ल कर रहे हैं। सर मिनिस्टर, ये आ गया जी। आई wish to move that bill further to amend the Election Act 2017, the Election Amendment Bill 2023 be passed. Now I put the motion to the House. All those in favor of the motion may say aye. All those against it may say no. I think the ayes have it. The motion is adopted and consequently the bill is passed. बिल आखिर मुस्लिम लीग नून ने निगरान हुकूमत के इख्तियारात के मामले पर इत्तेहादियों को राजी कर लिया और इलेक्शन एक्ट 2017 में तरामीम का बिल पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में कसरत राय से मंजूर हो गया। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से पहले निगरान गवर्नमेंट और निगरान वज़ीर आज़म के इख्तियारात के मामले पर इंतखाबी इस्लाहाती कमेटी का इजलास अयाज सादिक की सरबराही में हुआ, जिसमें वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़, ताज हैदर, बैरिस्टर अली ज़फ़र और दीगर शरीक हुए। इजलास में आर्टिकल 230 से मुतालिक तरामीम पर बातचीत की गई और निगरान हुकूमत के इजाफी इख्तियारात को लेकर इत्तेहादियों के तहफ़्फ़ुज़ात को दूर किया गया। शिक 230 की में जो तरामीम की गई हैं, जिसमें सब क्लास 2 है, अब निगरान हुकूमत को 2 फरीकी और 6 फरीकी मुआहदों का इख्तियार होगा और वो पहले से जारी जो मंसूबे हैं उस पर मुख्तलिफ इदारों से बात कर सकेगी, मुख्तलिफ डिसीजंस वो ले सकेंगे। तरामीम के नतीजे में निगरान हुकूमत कोई नया मुआहदा तो नहीं कर सकेगी, लेकिन 2 फरीकी और कसीर फरीकी जारी मुआहदों पर फैसलों का भी उन्हें इख्तियार नहीं होगा। निगरान जो केयर टेकर गवर्नमेंट होगी उनको पहले से जारी मंसूबों पर इदारों से बात करने का इख्तियार होगा। निगरान हुकूमत पहले से जारी प्रोग्राम और मंसूबों से मुतालिक इख्तियारात को इस्तेमाल कर सकेगी। पीपल्स पार्टी की जानिब से मुश्तरका इजलास के पहले दिन बिल की शदीद मुखालफत की गई। हमने उनके जो सेनेटर्स थे उनका पॉइंट ऑफ व्यू आपके सामने रखा, लेकिन आज पीपल्स पार्टी और JUI ने भी बिल की हिमायत की। कल हमारे ही शो में गुफ्तगू करते हुए पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर जमान कायरा का जब हमने उनसे सवाल, उनको एतराज़ात तो थे, क्या कहा था उन्होंने, जरा सुनिए। सेक्शन 230 की बात की, इलेक्शन एक्ट 2017 की, उसकी सब क्लास 2 में अमेंडमेंट की बात हो रही है, जिसमें निगरान जो वज़ीर आज़म है उन्हें बाख्तियार बनाया जा रहा है कि जो स्पेशली जो मईशत से रिलेटेड फैसले हैं कि IMF से जो मुआहिदा हुआ है, जो रिफॉर्म्स हमने करना है, उसमें कोई रुकावट ना आए। इसाक डार साहब ने भी ये कहा कि ये होना चाहिए और ये होकर रहेगा, तो इसका मतलब कि कल जब ये बिल पेश होगा तो पीपल्स पार्टी उसकी हिमायत नहीं करेगी। प्रिंसिपली ये बात लॉजिकल लगती है कि हमने IMF से मुआहिदा किया है और IMF से होने वाला मुआहिदा वो कई सारी शराइत रख सकता है, उसकी हो सकती है, लेकिन ये जो कुछ भी होना चाहिए था ये पहले कमेटी लेवल पे सबको इत्मीनान में लेकर इस पर डिस्कशन होनी चाहिए थी। अब कारा साहब की आपने गुफ्तगू सुनी, उससे तो यही लगता है कि पीपल्स पार्टी को एतराज इस बात पर था कि इस सेक्शन में तरमीम इंतखाबी इस्लाहात कमेटी के इजलास में डिस्कस क्यों नहीं की गई, हुकूमत इलेक्शन एक्ट में तरमीम क्यों करना चाहती थी। ये बात हुकूमत ने बड़े वाज़े अंदाज में बता दी है। नून लीग निगरान हुकूमत को इख्तियारात इसलिए देना चाहती है कि हुकूमत ने IMF से मुआहिदा किया है, जिसका IMF ने 8 माह का रोड मैप दिया है, जिस पर अमल करना है, मुख्तलिफ फैसले करने हैं। निगरान हुकूमत के पास इख्तियार होगा तो वो इस मुआहिदे पर अमल दरामद करवाती रहेगी और 3 माह में अगर कोई डेडलॉक आ जाता है या किसी वजह से अमल दरामद रुक जाता है तो वो मुआहिदे की खिलाफ वर्जी तस्वुर हो सकती है। इसी तरह इंटरनेशनल मुआहिदे हुए हैं, उनको भी जारी रखने के हवाले से फैसले करने होंगे। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ के मुताबिक निगरान हुकूमत को मजीद कोई इख्तियार नहीं दिया जा रहा, ये सिर्फ इसलिए दिया जा रहा है कि ये ना कहा जाए कि पता नहीं इख्तियार है या नहीं है, असासे बेचने की बिल्कुल इजाज़त नहीं होगी। आज पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में
पार्लिमानी उमूर के जो वफाकी वज़ीर हैं मुर्तज़ा जावेद अब्बासी, उन्होंने सेक्शन 230 से मुतालिक तरामीम जो हैं ऐवान में पेश की और उनके बकौल ये जो माशी मंसूबे हैं और बैनुल अक़वामी मुआहदे हैं उन पर अमल दरामद का इख्तियार निगरान हुकूमत को मिलेगा, जिसकी मंजूरी दे दी गई है। आज़म नज़ीर तारड़ ने शिकवार मंजूरी के बाद इजलास के इख्तितामी मरहले पर इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल 2023 पेश कर दिया, जिसे कसरत राय से मंजूर कर लिया गया। नून लीग ने पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात किस तरह से दूर किए? पीपल्स पार्टी को आखिर तरामीम पर एतराज़ात क्या थे? पीपल्स पार्टी इलेक्शन एक्ट 2017 में क्या तरामीम चाहती थी या इस तरमीमी बिल में वो क्या तब्दीली चाहती थी? इन सब पर गुफ्तगू करने के लिए हमें आज ज्वाइन कर रहे हैं पीपल्स पार्टी के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात फैसल करीम कुंडी साहब, जबकि तहरीक इंसाफ के रहनुमा और सेनेटर जनाब हमायूं मोमन साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। मोमन साहब, पहले तो ये जो ये बिल वगैरह पास हो चुके हैं, इस पर तहरीक इंसाफ को एतराज़ क्या है या आपको कोई एतराज़ नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इस तरह है, एक तो सबसे पहले जो स्टार्ट था इस बिल के ऊपर एतराज़ जो सबको था वो ये था कि जो बिल असेंबली में पेश हुआ था वो उसके ऊपर कोई डिस्कशंस नहीं हुई थी। ठीक है, जैसे आपने अली जफर को भी सुना, बाकियों को भी सुना, पीपल्स पार्टी को भी यही सबने यही कहा था कि कोई वो नहीं था। ठीक है, अच्छा, वो तो एक बात थी। इसका मतलब है दे वर ट्राइंग टू स्लिप समथिंग कि जो जिस पे डिस्कशन नहीं थी, तो इसका मतलब है नीयत का तो फतूर नजर आ गया है। ठीक है, खैर एनीवे पकड़े गए। रज़ा रब्बानी साहब ने कहा कि भाई इसको डिले करें और ये वो क्या ना, उससे सारा मसला उधर से स्टार्ट हुआ और आगे सब ने अपनी अपनी बात बताई। अब जब हम उसके बाद देखते हैं, मेनली आर्टिकल 230 है, ठीक है, वो केयर टेकर के लिहाज से। अब केयर टेकर को डूज एंड डोंट्स है, क्या वो कर सकती है क्या नहीं कर सकती। जो कर सकती है उसमें उन्होंने उसको थोड़ी सी एक्सटेंसिव पावर दे दी और वेग हद में कर दी कि अर्जेंट बेसिस पे फैसले कर सकती है। ये उसको जो डूज हैं उसमें एक्सटेंड डे टू डे के अलावा ये भी कर दिया है। इसका मतलब ये है कि अगर केयर टेकर गवर्नमेंट समझती है कि कोई चीज़ अर्जेंट मैटर है और मैंने ये करना है तो वो कर गुजरेगी। अच्छा, उसका इम्प्लीकेशन क्या है? क्योंकि वो क्लैरिटी नहीं है, तो जैसे लेट्स से आर्टिकल 224(2) है कि जो क्लियरली कहता है कि अगर कोई वक्त से पहले असेंबली डिसॉल्व हो जाती है तो उसके 90 दिन के अंदर इलेक्शन कराने होते हैं और इसमें कोई इबहाम नहीं है। ठीक है, लेकिन आर्टिकल 254 जो है वो उसमें एक इबहाम है कि अगर टाइम से नहीं हो सकता है तो वो कोई रीजन पेश कर दे, उस रीजन के तहत आप इसको डिले कर सकते हैं। अब इस किस्म की चीजें जब आप लूप होल्स छोड़ते हैं ना, आप लूप होल्स बेसिकली नॉन पॉलिटिकल पावर्स के लिए या कोई ऐसी मिसचीवस के लिए आप छोड़ देते हैं कि वहां पे वो दरमियान में अपने हाथ गाड़ लेते हैं। ठीक है, ठीक है। अच्छा, मुझे डॉक्टर साहब एक अर्ज है। देखिए, जो मेरी डार साहब से खुद तफसीली बात भी इसी पर हुई, सेक्शन 230 में स्पेशली जो सब क्लास 2 है जो अमेंड आज हो चुका है, और गवर्नमेंट के बाकी लोगों से भी उनका एक पॉइंट ऑफ व्यू, वो ये कहते हैं कि इन 3 महीनों में बड़े अहम फैसले होने हैं जो अगर वज़ीर आज़म के टेकर से ही अगर बख्तियार ना हुआ तो उससे मुल्क को नुकसान होगा। फॉर एग्जाम्पल PIA का रिवाइवल, अब जो यूरोपियन यूनियन की कमेटी है उन्होंने इंस्पेक्शन करनी है और वो अगर अभी नहीं हुई तो वो 1 साल बाद हमें वेटिंग लिस्ट पे जाना पड़ेगा। तो वो तोजी दे रहे हैं कि ये होने चाहिए। वैसे फैसल करीम कुंडी साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया। डॉक्टर साहब, आप इसका जवाब देंगे। अच्छा, देखिए, सबसे पहले तो इसार डार साहब ये सारी चीज़ें इसलिए कर रहे थे कि शायद वो समझ रहे होंगे कि यार उनको शायद मिल जाए, बातें चल रही हैं, मिले ना मिले और बातें, लेकिन देखिए, लेट्स सपोज अब मेरी नीयत में फतूर नहीं है और मैं जेन्युइनली चाहता हूं कि ये एक प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम को हल करना है। अब अगर इस प्रॉब्लम को हल करना है तो मैं क्या कर सकता हूं? मैं कह सकता हूं कि इसको वन टाइम के लिए आप ये कर दे, विद कंडीशन लगा दे कि इलेक्शंस कैन नॉट बी डिलेड मोर देन 90 डेज। ठीक है, ताकि उनको कंडीशन ठीक होगा। आप नहीं, देखिए ना, आपका ये डर है कि इन 3 महीनों में ये आना है और हो जाना है। मुझे समझ आती है कि वो पाकिस्तान के लिए इंपॉर्टेंट टाइम होगा। मुझे समझ आती है कि इस दौरान में इलेक्शन केयर टेकर गवर्नमेंट बैठी होगी और वो उनके पास इख्तियारात नहीं है।
لیکن پھر اب ون ٹائم آخرکار ہمارے 2018 کے الیکشن ون ٹائم ہوئے تھے نا, اس میں ہم نے کانسنسس کو اس دفعہ بھی اب ون ٹائم کانسنسس کو کریں گے نا. آپ کے پاس آتا ہوں, کنڈی صاحب چونکہ ڈی خان میں موجود ہیں اور وہ یہ جو محرم کی وہ سینئر پولیٹیشین ہیں, ان کو پہلے لے لیتے. نہیں, وہ بڑے رش میں موجود ہیں, تھینکس ٹو ہم کہ انہوں نے ہمیں جوائن کیا. کنڈی صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. پہلے تو کل تک آپ نہیں مان رہے تھے یہ جو جتنی بھی امینڈمنٹس ہوئی ہیں, بڑی تقریریں کی رضا ربانی صاحب نے, تاج حیدر صاحب نے, دھواں دھار, لیکن آج اچانک آپ مان گئے جو ترامیم وغیرہ تھیں, خصوصاً جو سیکشن 230 ہے نگران وزیر اعظم کو بااختیار بنانے کا, اب آپ کنونس ہو گئے ہیں کہ یہ ملک کی بہتری کے لیے یہ ہو رہی تھی, لیکن کل تک تو آپ کنونس نہیں تھے. جی کنڈی صاحب. ایک منٹ, بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں 230 کی جو امینڈمنٹ ہے وہ کل جو تھا وہ کمیٹی میں بیسیکلی جو ہے وہ ہمارے جو پی ایم ایل این کے دوستوں نے پیش نہیں کیا تھا, ڈائریکٹ پارلیمنٹ میں لے گئے تھے, جس سے پاکستان پیپلز پارٹی کو بہت زیادہ خدشات تھے. جی, اس میں جو ہے وہ اختیار دے رہے تھے نگراں حکومت کو کہ وہ سارے الیکٹڈ گورنمنٹ کے جو ہے وہ کام کرتے جیسے الیکٹڈ گورنمنٹ ہوتی ہے, تمام بائی لیٹرل تعلقات میں اکنامک انٹیگریشن, ڈیفینس, جو بھی آپ کریں سارا ون لائنر یہ کہ سارے کریں. اس میں ہم نے اس کو جو ہے جو اس کی سب ٹائٹل 1-2 ہے, اس میں ہم نے دوبارہ اس کو کیا کہ اس میں صرف آن گوئنگ جو چیزیں ہیں وہ کر سکتے ہیں ڈے ٹو ڈے شیئر کے, نہ کہ وہ الیکٹڈ گورنمنٹ کا کام کر سکتے ہیں. جیسے اس کے ہمیں خدشات تھے, انہوں نے آج کمیٹی میں لے کے ہمارے خدشات سے دور کیا اور ہم نے اس کو جو ہے دوبارہ جو ہے. اچھا کنڈی صاحب, جو ڈاکٹر صاحب نے بھی ایک پوائنٹ ریز کیا ہے کہ ٹھیک ہے اگر بہتری, ملک کی بہتری کے لیے اگر ون ٹائم یہ امینڈمنٹ ہو جاتی کہ جی الیکشنز ہونے تک نگران پرائم منسٹر جو ہیں چونکہ انہوں نے فیصلے لینے ہیں اکنامک فرنٹ پر اور ساری چیزوں پر, تو یہ ترمیم جو ہے یہ تو اب باقاعدہ, یہ تو آپ نے نگران پرائم منسٹر کو بااختیار بنا دیا ہے, تو اصل پرائم منسٹر جو الیکٹڈ ہوتا ہے اور نگران پرائم منسٹر, اس میں کوئی فرق نہیں رہ جائے گا. دیکھیں الیکٹڈ پرائم منسٹر کا تو بالکل ہی بات کیا ہوتا ہے, اور جو نگران ہوتے ہیں ان کی کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ وہ نہیں کر سکتے, ڈے ٹو ڈے افیئر کو چلاتے ہیں. تو اس میں ہم نے تو دوبارہ اس کو جو سب ٹائٹل کا 1-2 ہے اس میں ہم نے دوبارہ اسی چیز کو ریوائو کیا کہ وہ صرف آن گوئنگ اس کے اوپر بات کر سکتے ہیں, نہ کہ وہ نئے جو منصوبے, نئے بارے تعلقات, نئی چیزیں اس کے اوپر ہم نے وہ کیا ہے. اس لیے ہم نے کیا ہم یہ چاہتے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں ہم اگر ایک اچھے فائنانس منسٹر اگر نگراں حکومت میں ملتے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو IMF کی مین جو شک تھی اس کو ہم ٹھیک کر سکتے ہیں. تو ہمارا نارملی جو IMF کا جو ہے جو ڈیلیوٹی کی بات ہے اس کے اوپر وہ چیزیں تھی, لہٰذا یہ چیزیں. اور 2-3 مہینے کی بات ہے یا 60 دن یا 90 دن, پھر ہم چاہتے ہیں کہ نئی پارلیمنٹ, نئی حکومت ہے اور اس ملک کی بات اور سنبھالو اس کی فوج لے کر. تو کنڈی صاحب اگر اچھے فائنانس منسٹر کیئر ٹیکر منسٹر بن جاتے ہیں تو وہ ابھی آپ کو منظور ہے یا نہیں ہے؟ آپ نے اعتراض تو کیا تھا, پریس کانفرنس میں آپ اور شہری رحمان دونوں بیٹھے تھے, اگلے دن پھر پیپلز پارٹی کا موقف یہ آیا کہ تمام ناموں پر دروازے کھولیں, ابھی فیصلہ نہیں ہوا. ویئر ڈو پیپلز پارٹی اسٹینڈ رائٹ ناؤ؟ کیا اگر تو ڈار صاحب کا نام پھر بھی آتا ہے کیا آپ سپورٹ کریں گے اسے؟ دیکھیں بالکل, میں آپ کے انٹرویو سے دیکھ رہا تھا رات کو ڈار صاحب کے ساتھ جی, اور کچھ میڈیا چینل پہ آگے کہ ڈار صاحب وزیر اعظم پارٹی, ایسی بات نہیں تھی. نہ ڈار صاحب کا نام آیا تھا, نہ پیپلز پارٹی نے ایگریمنٹ کی تھی, ایگری ہوا ہے, اور نہ ہی کوئی دبئی میں میٹنگ کی تھی. اب ڈار صاحب اگر نام آئے کیونکہ پارٹی نے ابھی تک ان کا نام دیا ہی نہیں, اور پہلے سے میڈیا نے ان کو وزیر اعظم بھی بنا دیا, تو اس لیے ہمارے خدشات تھے جس کو ہم نے کلیئر کرنے کی کوشش کی, کیونکہ میڈیا ہم سے پوچھ رہا تھا کہ ڈار صاحب فائنل ہو گئے. جی جی جی, تو ڈار صاحب کا نام کنسلٹیشن میں تھا ہی نہیں, یہ کنسلٹیشن میں نہیں تھا, اور آپ چینلز نے جو ہے اس کو وزیر اعظم بنا دیا, اور میٹنگ بھی ہماری کرا لی, جو کہ میٹنگ نہیں ہوئی. ایسا نہ ہو کہ آپ پریس کانفرنس کر رہے ہو مشترکہ کہ جی اب وہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر وہ ہوں گے. کنڈی صاحب دیکھیں اگر ان کا نام آتا ہے اور پی ایم ایل این دیتی ہے اور اس پہ پھر ڈیبیٹ ہوگی, لیکن آج تک جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں ابھی تک ان کا نام نہیں آیا. چلے فیصل کریم کنڈی صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ڈاکٹر سے کمنٹ پھر بریک پہ جانا اور ہم آپ سے کنٹینیو کریں گے کہ ابھی بھی ڈار صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ نام ابھی ڈسکس نہیں ہو لیکن آتا ہے تو پھر وہ دیکھیں گے, مطلب وہ کلیئرلی یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم نہیں مانیں گے اسحاق ڈار صاحب کو. نہیں, انہوں نے کہا ہے کہ اگر کوئی اچھا فائنانس کا بندہ ہوگا تو اس پہ ان کو اعتراض نہیں ہوگا. انہوں نے ڈار صاحب کا نہیں کہا, نہیں ابھی آخر میں جو میں نے ڈار صاحب کا نہیں کہا. انہوں نے they do not agree on ڈار صاحب, they only agree on اچھا فائنانس منسٹر. اچھا, ایز اے ڈار صاحب is not an اچھا فائنانس منسٹر. That is what they are saying. اگر ڈار صاحب اچھا فائنانس منسٹر ہوتے تو پاکستان اس حالت میں نہ ہوتا. دیکھیں مجھے سمجھ نہیں آتی, ایک چیز مجھے سمجھ نہیں آتی, ایک حکومت ہے
वो 3 दफा सेंटर में रह चुकी है जी, और वो कहती है अगर चौथी बार मुझे ले आओगे या हमें ले आओगे तो अब इन पाकिस्तान का हम बहुत अच्छा वो कर देंगे। तो भाई पहले 3 दफा में क्या आप अपने बच्चों के लिए कर रहे थे? मैं डॉक्टर साहब ब्रेक लेनी है मुझे, क्विक सी ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, फिर ये इंटरेस्टिंग गुफ्तगू जारी है। वेलकम बैक नाज़रीन। तहरीक इंसाफ के रहनुमा सेनेटर डॉक्टर हमायूं मोमन और मारूफ तज्ज़ियाकार हैं हसन अयूब खान हमारे साथ मौजूद हैं। हसन, आज भी समातें वगैरह तो हुई, तोशा खाना और पूरा सारा, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इस वक्त कहाँ पे आपको खड़े नज़र आते हैं? आप समझते हैं कि अब आहिस्ता आहिस्ता जो है वो मामलात इस तरफ बढ़ते जा रहे हैं कि शायद किसी न किसी केस में वो अरेस्ट हो जाएं या उनको सज़ा हो जाए? या जी, तोशा खाना वाला केस सादिल, मुझे तो लगता है जो मेरा एनालिसिस है वो कंक्लूड हो जाएगा और इसी महीने के आखिर तक, क्योंकि आपको पता है कि डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी है उसकी छुट्टियां फिर होती हैं, तो 31 से मेरे हाथ से वो छुट्टियां स्टार्ट हो जाएंगी, तो 31 लास्ट वर्किंग डे होगा और तब तक उम्मीद है, ये मेरा एनालिसिस है कि ये केस कंक्लूड हो जाएगा, क्योंकि इसमें अब ज़्यादा वक्त नहीं है। 342 का स्टेटमेंट उनको के लिए कोई सवालनामा उनको दे दिया गया है। अब कल उनको तलब किया गया है कि अदालत ने कहा कि वो आएँ, अगर वो नहीं आएंगे तो फिर उनके नॉन बेलेबल वारंट्स जो हैं वो ऑफ अरेस्ट जो है वो इशू कर देगा कोर्ट। चेयरमैन तहरीक इंसाफ खुद भी इस बात को अब समझ रहे हैं कि अब वो वक्त बिल्कुल एंड आ चुका है, यानी अब वो 95 के ऊपर हैं और 100 टच करना है, या 98 के ऊपर है तो उन्होंने 100 टच करना है, तो ये तरह नज़दीक मामला आ चुका है। तो केस जो कंक्लूड होने जा रहा है, एक तो वो तोशा खाना वाला है, दूसरा जो साइफर वाला मामला है जी, वो भी बड़ा फास्ट ट्रैक हो गया है। अब साइफर जो है वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जो है उसमें इन्वोक होना है और उसमें मतलब 2 चीज़ें हैं कि अच्छा, इसमें एक पॉइंट जो कल उन्होंने ये कहा कि जी मैं जो लहरा रहा था वो साइफर नहीं था, उसको जहन में रखते हुए अगर आप अपना तज्जिया जारी रखें। नहीं, अब तो वो जो मर्जी कहें ना, उनकी अपनी एडमिटेड पोजीशन थी, उन्होंने पब्लिक गैदरिंग के अंदर, देखिए तलाल चौधरी ने कहाँ बात की थी, पब्लिक गैदरिंग में बात की थी, फिर उस पर डिस्क्वालिफिकेशन होगी ना उसकी। हाँ ठीक है, ये हुआ ना, ये नहीं हुआ जब उसने कहा था कि ये जो बुत हैं पीसीओ वाले, इन्हीं का जिक्र किया था ना, और क्या बात की थी। तो अभी जो उनकी एडमिटेड पोजीशन है कि उन्होंने निकाला, उन्होंने कहा जी इस पर जो यकीन नहीं करता, ये मेरे पास एक जो है ना ये अमानत है, और वो करके जेब में डाल दिया उन्होंने वेस्ट कट के अंदर। तो इस तरीके से नहीं हो सकती ना, आप एक लीडर हैं और आपने जो बात की आप लोगों को यकीन भी दिला रहे हैं कि ये बैरूनी साजिश है और ये उसका सबूत है। ठीक है, आपने लहराया। एक और सवाल का जवाब दें, फिर डॉक्टर साहब के पास मैं जाता हूँ कि जो तहरीक इंसाफ का एक जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो ये है कि जी चूंकि अभी भी हम पाकिस्तान की पॉपुलर तरीन जमात है और वो पाकिस्तान के पॉपुलर तरीन लीडर हैं, तो उनको डिस्क्वालीफाई करवाने के लिए ये सारा सब कुछ हो रहा है। अगर वो इलेक्शन में नहीं होंगे तो रिजल्ट्स ऑब्वियसली डिफरेंट आ सकते हैं, अदरवाइज तो पीडीएम की सारी जमातें हमसे इलेक्शन जीत ही नहीं सकती। नहीं, वो देखिए हर सियासी जमात को खुशफहमी होती है, हर पॉलिटिकल लीडर जो है ना, जब उनको नज़र भी आ रहा हो ना शिकस्त, तो तब भी वो कहते हैं, यानी आपको याद है कि प्रेसिडेंट मुस्लिम लीग नवाज जो कि मौजूदा प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है, इन्होंने जो है लास्ट स्पीच में कहा जी कि सुबह तारीखी फतह हासिल करेगी मुस्लिम लीग नून। तो ये अपने वर्कर्स को जो है उनका जो मोराल उनका हाई रखना होता है। आप कभी भी नहीं कह सकते जी कि हमें दीवार से लगा दिया गया है और बस हमारी अब छुट्टी होने वाली है। तो सियासतदान ने तो इसी किस्म की जो है स्टेटमेंट्स देनी होती हैं। तो चेयरमैन तहरीक इंसाफ जो हैं वो गुज़िश्ता रात उनकी जो उन्होंने अपने सहाफ़ियों से मुलाकात की थी जो उनके बीट कवर करते हैं, लेकिन 1.5 घंटे की मुलाकात में उन्होंने उनको ये बात भी महसूस नहीं होने दी कि उनका मोराल डाउन हो गया है। लेकिन आज मैंने उनको कोर्ट रूम के अंदर बैठे देखा, जिस टाइम वो एक रिमार्क आता था तो वो जिस तरीके से जज की तरफ देखते थे करते थे, वो इमरान खान साहब वो नहीं है जो पहले थे, जो किसी चीज़ को जो है वो अहमियत ही ना देना, को गौर ही ना करना, को क्या बोल रहा है। एक उनकी बॉडी लैंग्वेज थी, क्योंकि वो तस्बीह जिस तरह वो अपने हाथ में रखी होती है, वो तस्बीह वगैरह जो भी कर रहे थे। लेकिन बात ये है कि सिचुएशन उनको समझ आ चुकी है, हालात उनको साफ दिखाई दे रहे हैं, बट बीइंग अ लीडर वो कभी भी ये नहीं कहेंगे कि जी बिल्कुल मैं बिखर चुका हूँ। वो अपने आप को बज़ाहिर कोशिश करेंगे कि मैं कंपोज दिखाऊं, लेकिन डीप इनसाइड हिज हार्ट ही डू नो इट वेरी वेल कि अब जो है उनका जो क्लाइमेक्स आने वाला है। हमायूं मोमन साहब एक तो इस पर कमेंट करें, दूसरा क्या आप ये समझते हैं कि आज अगर पंजाब असम्बली यानी पंजाब में अगर पीटीआई की हुकूमत बरकरार रहती, पुख्तूनख्वा में रहती और कौमी असम्बली में भी आपके लोग बैठे रहते, तो सिचुएशन डिफरेंट होती पीटीआई के लिए? गलत फैसले थे वो? देखिए बात ये हो जाती है कि अगर ये होता तो क्या होता। नहीं, ये बड़े अहम फैसले हैं 3। नहीं देखिए देखिए ऐसा होता है
बड़ा सादा सा ये नहीं, सादा की बात नहीं है, इट्स अ सिंपल क्वेश्चन बट आंसर इज नॉट एज सिंपल एज दैट बिकॉज यू हैव टू रीथिंक कि अगर ये होता, मेरे लिहाज से ये जो सब कुछ हुआ है ना, इट इज़ नॉट पॉलिटिकल डिसीजंस, इट इज़ बियॉन्ड पॉलिटिकल डिसीजंस। अगर बियॉन्ड पॉलिटिकल डिसीजंस होनी होती हैं और जब वो हो जाती हैं तो फिर उसकी एग्जीक्यूशन का कोई ना कोई बहाना होता है, वन वे और अनदर उसने होना होता है। अब जैसे हसन साहब ने बात की है, आई एडमायर हिज वे ऑफ थिंकिंग एंड विद ड्यू रिस्पेक्ट आई डिसएग्री विद दैट थिंग। बाज़ लोग मैं आप हिस्ट्री से देखते हैं, जब पूरी टीम आपको कह रही है कि हम नहीं जीतेंगे और एक बंदा अपने ईमान से कह रहे कि मैं जीतूंगा, बाज़ दफ़ा वो चीज़ें निकाल जाता है कि जब तक आप नहीं करें। नाउ ही अंडरस्टैंड कि इस वक्त हालात टेंस है, दैट आई अंडरस्टैंड एंड दैट ही अंडरस्टैंड, ही नोज दैट। उसने कहा भी हुआ है कि ये लोग या मुझे डिस्क्वालीफाई करेंगे या मुझे वो करने की कोशिश करेंगे, ये सारी चीज़ें, और जेल में भी डालें। सो ही इज़ मेंटली प्रिपेयर्ड फॉर दैट, बट दैट डजंट मीन ही इज़ वरीड। नाउ दूसरी बात ये कि क्या अगर ये हट जाए तो पीपल्स जो लोग होंगे, जो वोटर्स हैं पीटीआई के, क्या वो पीछे हट जाएंगे? मैं ये समझता हूँ वन वे और अनदर वे, जब तक बल्ले का निशान है ना उसके ऊपर, वोटर लिस्ट के ऊपर, ये नहीं हरा सकते बल्ले के निशान। हसन साहब, ये मैं इसलिए बता रहा हूँ, देखिए एक जमाने में ख्वाहिश रखी थी इस्लामाबाद से इलेक्शन लड़ने की ना। जी जी। अच्छा, डॉक्टर साहब को चाहिए ये कि सेनेट से दें इस्तीफा, ठीक है, अभी आ रहे हैं इलेक्शन, क्यों उनकी सेनेटरशिप के पीछे आप पड़े हुए हैं? इलेक्शन लड़ने नहीं, इस्लामाबाद में तो तीनों सीटें अगर मेरी तबीयत मैंने इस्लामाबाद से की थी और मुझे फिर ये कहा था, ऐसे ही कह रहे, मुझे उन्होंने कहा था कि ये हाशमी साहब उस वक्त प्रेसिडेंट थे, उन्होंने कहा था कि प्रेसिडेंट के वो हैं तो इसलिए आप स्टेप बैक हो जाए, तो आई स्टेप बैक, ठीक है। उसके बाद मैंने केपी से जो उस ज़माने में NA2 था उसके लिए भी मैंने ट्राई किया था, लेकिन फिर मैंने ये देखा है कि मेरा टेम्परामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी पॉलिटिक्स करनी है। क्यों? मैंने काम भी करना है, मेरे पास कोई ऐसी इनकम नहीं है कि जो मैंने तो काम फिजिकल वर्क, ठीक है ना, पब्लिक सर्विस के और भी तरीके। मैंने ये सोचा कि, और मुझे एक बात बताऊं, 2018 में चेयरमैन साहब ने मुझे ऑफर भी की कि क्या चाहिए, और मैंने कहा मुझे कुछ नहीं चाहिए, बिकॉज आई वुड नॉट बी एबल टू डू जस्टिफिकेशन विद दैट जॉब। अब अपार्ट फ्रॉम दैट थिंग, कमिंग बैक टू दिस थिंग, आप आज चले जाएं, अभी इस कैमरामैन को लेकर चले जाएं बाहर, रैंडमली 100 बंदों को देख लें, आपको पता चल जाएगा व्हाट इज द पल्स। मैं आपको मुख्तलिफ जगहों के मुख्तलिफ लोगों के बता देता हूं, ऑन एन एवरेज बिटवीन 70 to 90%। केपी में जो मटा का इलाका है, जो क्या नाम है, महमूद खान का इलाका है, उसके इलाके में लोगों से पूछा है, 300 लोगों से पूछा है, आउट ऑफ 300 295 सेड दे विल वोट फॉर पीटीआई। सर महमूद खान, अच्छा इसमें डॉक्टर साहब मैं आपको एक बात बता दूं, मैं पर्सनल एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूं, मैं तो ये कहता हूं कि अगर महमूद खान और परवेज खटक के ड्राइवरों को ये टिकट दे देंगे वो जीत जाएंगे। हसन आप डॉक्टर साहब को जवाब, ये नहीं हो, ये देखिए कॉन्स्टिट्यूंसी पॉलिटिक्स के अंदर जो है, आपने खुद कहा है मेरा टेम्परामेंट नहीं है जी, मैं अब जो है मैं हल्के की सियासत नहीं कर सकता। देखिए इस तरह आपको हल्के की सियासत के लिए टेम्परामेंट वाले लोग चाहिए होते हैं, और वो लोग चाहिए होते हैं जो कि डूअर्स भी होते हैं और एग्जीक्यूटर्स भी होते हैं। और इलेक्शन डे, पोलिंग डे के ऊपर भी बड़े, आपको पता है 50% इलेक्शन पोलिंग डे होता है। नहीं, वोटर आपने अपने बैलेट की हिफाजत करनी होती है, आपने जहां पर वोटिंग स्लो डाउन हुई होती है उसको तेज कराना होता है, आपने आरओ से रब्ता करना होता है, आपने प्रेसिडिंग ऑफिसर के साथ जो है ना वो करना होता है कि तल कलामी की चीज़ें आपने मैनेज करना होता है। तो जो आपको इलेक्शन डे वाला है ना, और सेकंड बात ये है कि इनके पास अब मुतबादल उम्मीदवार नहीं है, यानी परवेज खटक साहब के हल्के में या जो लोग उनके साथ आ गए हैं 40-45 लोग जो मेरे है इतला, उन लोगों का मुतबादल उनके पास नहीं है। वो हल्के या वो जीतेंगे या वो हारेंगे, लेकिन तहरीक इंसाफ नहीं जीतेगी वो। यानी आप ये कह रहे हैं, जो डॉक्टर साहब का चैलेंज है कि बल्ले का निशान होगा, लग पता चाहिए, आप ये कह रहे हैं कि बल्ले का निशान होगा तो होगा, फिर भी पीटीआई नहीं जीतेगी, तहरीक इंसाफ नहीं जीतेगी, क्योंकि हालात इस किस्म के हो चुके हैं। इसका मतलब ये है कि जो गिन रहे हैं ना वोट, हाँ मसला उधर है। मसला देखिए ना, बहुत से लोग ऐसे थे, आप ग्राउंड पे जाएं, आज हसन साहब को लेकर जाए ग्राउंड पे। वैसे मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस डॉक्टर साहब, हाँ जी, मैं गया
اپارا میں اور یہاں پر قریبی ایک وہ فروٹ منڈی ہے, سبزی منڈی ہے. ٹو مائی سرپرائز مجھے چیئرمین پی ٹی آئی کی وہ سمپتھی لہر یہاں پر اس طرح سے نظر نہیں آئی جو میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا. تو گراؤنڈ پہ اسپیشلی پنجاب اور اس میں وہ سچویشن نا آہستہ آہستہ تبدیل ہو رہی ہے اور اس کی بہت سی وجوہات ہیں. نہیں اس کی وجہ جی دیکھیں آج چیئرمین تحریک انصاف نے خود کہا کہ جی جب میں نے انہوں نے بات کی تو ایک کوشچن ان سے ہوا تو انہوں نے کہا جی جس کے ساتھ عوام کھڑی ہو جائے تو اس کو کوئی نہیں ہرا سکتا. ٹھیک ہے. تو میں نے کہا جی عوام تو فوج کے ساتھ کھڑی ہے. تو انہوں نے پیچھے مڑ کے کہا کہ ہونی بھی چاہیے, کھڑی بھی ہونی چاہیے. تو بات یہ ہے کہ جب آپ جلائیں گے جو ہے جناح ہاؤس جلائیں گے, جب آپ آرمی انسٹالیشنز پر حملے کریں گے اور یہ چیز آئے گی اور پھر آپ اس کی مذمت نہیں کریں گے تو پھر عوام کا جو پیار ہے وہ پھر انہوں نے بھی دیکھنا ہے کہ یار یہ ہماری جو ہے دیکھیں عوام کی بھی ریڈ لائن ہے کیونکہ ہمارا ڈیفنس ہے, وہ ہمارا تحفظ کے لیے ہے, وہ ہمارے لیے جانے دیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. حسن ایوب خان تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. ناظرین وقت چاہتا ہے ایک بریک کا, جس کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات. ویلکم بیک. عزیز, سندھ اسمبلی کی مدت ختم ہونے میں صرف چند ہفتے ہی باقی رہ گئے ہیں. اس قلیل مدت کے لیے ایم کیو ایم اپنی خاتون رکن صوبائی اسمبلی رانا انصار کو سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر بنوانے میں کامیاب ہو گیا ہے. رانا انصار کو یہ اعزاز حاصل ہو گیا ہے کہ وہ سندھ اسمبلی میں پہلی خاتون اپوزیشن لیڈر بنی ہے. اور آج سندھ اسمبلی کے اجلاس میں اسپیکر آغا سراج درانی نے رانا انصار کو اپوزیشن لیڈر کی نشست پر بیٹھنے کو کہا. باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری ہو جائے گا. لیکن ایم کیو ایم کا آگے پلان کیا ہے؟ کیا اب جو نگران حکومت ہے اوبویسلی وزیر اعلیٰ سندھ نے مشاورت کرنی ہے نئی اپوزیشن لیڈر رانا انصار سے, اس کے بارے میں ایم کیو ایم پاکستان کے پلان کیا ہیں اور خود اپوزیشن لیڈر کیا سوچ رہی ہیں. تو آج ہم نے خصوصی مہمان بنایا ہے اپوزیشن لیڈر سندھ رانا انصار صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. پہلے تو آپ کو مبارک ہو, اور دوسرا یہ کہ ہاؤ ڈو یو فیل, مطلب ایک خاتون کا پہلی دفعہ تاریخ میں سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر بن جانا بڑی اچیومنٹ تو ہے, لیکن چیلنجز بھی کافی زیادہ ہیں آپ کو. جی سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کروں گی آپ کا اور تمام سننے والوں کا جو مجھے دیکھ رہے ہیں کہ آج جو تاریخ رقم ہوئی ہے کہ سندھ اسمبلی میں ایم کیو ایم پاکستان نے ایک خاتون کو جو پہلے پارلیمانی لیڈر بنا کر بھیجا اور آج جو ہے اپوزیشن لیڈر منتخب کیا. تو میں یہ سمجھوں گی کہ چیلنجز تو دیکھیں اتنے ہیں کہ آپ کے سارے چیلنجز سامنے ہیں, لیکن وقت بہت کم ہے اور مقابلہ بہت سخت ہے. اس میں سب سے زیادہ میں یہ سمجھوں گی کہ میرے ساتھ جتنی بھی جی ڈی اے کے اراکین اسمبلی ہے, پیر صاحب پگارا ہے, صدرالدین راشدی صاحب ہیں, ان سب کا شکریہ ادا کروں گی کہ اور پی ٹی آئی کے منرف اراکین نے بھی آج مجھے سپورٹ کیا اور سپورٹ کرنے کے بعد مجھے آج اس ایوان میں اپوزیشن لیڈر منتخب کیا. نوٹیفیکیشن بالکل جاری ہو گیا ہے اور نوٹیفیکیشن کے ساتھ ساتھ چیزیں جو ہے وہ نگراں حکومت کی طرف جا رہی ہے جو ہم نے مل کر بنانی ہے. جی ڈی اے کے ساتھ بھی جو میری پارٹی کا موقف ہوگا اس کو لے کر چلنا ہے, اور سندھ کی عوام جس نے مجھے آج منتخب کیا ہے اور وہ جو سندھ کی عوام کے ایشوز ہیں اس میں اس طرح کا سیٹ اپ لے کر آنا ہے جس میں تمام جتنے بھی لوگ ہیں, جتنی عوام ہے آج جو محرومی کا شکار ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کتنے ایسے لوگ ہیں جو بے روزگار ہیں, بے روزگاری تیزی سے بڑھ رہی ہے. 15 سال سے جو محرومی کا ساتھ سندھ کی عوام کو ہے اس محرومیت کو بھی ختم کرنے کے لیے میں پوری اپنی کوششیں جاری رکھوں گی. اور سندھ کی اچھا رانا صاحبہ, آپ کے پاس صرف 2 ہفتے کا ٹائم ہے, 2 ہفتوں کے لیے آپ اپوزیشن لیڈر ہوں گی, پھر نگران کیئر ٹیکر سیٹ اپ آ جانا ہے. تو ایک تو اتنا ٹائم نہیں ہے آپ کے پاس, دوسرا جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہوگا, ایک تو کب سے یہ بات چیت جو ہے پراپر, کیا آپ کی کوئی گورنمنٹ کے لوگوں سے, وزیر اعلیٰ سندھ سے, پیپلز پارٹی سے کوئی ابتدائی گفت و شنید ہوئی ہے, بات چیت ہوئی ہے کہ کب سے باقاعدہ مذاکرات کا آغاز ہو رہا ہے نگران سیٹ اپ کے لیے؟ بالکل, میں آپ سے یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ آج اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے
اور اب تو وزیر اعلیٰ صاحب جو ہے ان کی وہ مشاورت کے لیے ہمیں کال کریں گے، کیونکہ دونوں کی مشاورت سے ہی چیزیں جو ہے آگے نگراں سیٹ اپ کے لیے جائے گی. تو دیکھیں وہ جب آج نوٹیفیکیشن کے بعد جب مشاورت کے لیے مجھے بولا جائے گا تو بالکل ہم اس کے لیے میں تیار ہوں. اور صحیح ہے کہ وقت کم ہے، لیکن چیزیں تو کرنی ہیں اور اپنی جدوجہد کو لے کر آگے بڑھنا ہے عوام کے لیے. اچھا رانا صاحبہ، دوسرا ایک اہم یہ ہے کہ اب چونکہ جی ڈی اے اور آپ اتحادی ہیں اپوزیشن میں، تو کیئر ٹیکر جو سیٹ اپ ہوگا اس میں شاید ان کی بھی سے شامل ہوگی. اور جس طرح ہم نے دیکھا کے پی میں یا اسپیشلی خیبر پختونخوا میں کہ باقاعدہ وزارتیں جو ہیں 3 ایک جماعت کے حصے میں آئیں، کیا اسی طرح کا کوئی سیٹ اپ ہوگا سندھ میں کہ پیپلز پارٹی کو بھی حصہ ملے گا، آپ کو بھی ملے گا اور جی ڈی اے کو بھی ملے گا؟ دیکھیں میں پیپلز پارٹی کی تو بات نہیں کروں گی، لیکن میں جی ڈی اے کی ضرور بات کروں گی کہ جب یہ سیٹ اپ کے لیے نگراں سیٹ اپ کے لیے جب مشاورت کا عمل ہوگا تو بالکل ہم جی ڈی اے کو اپنے ساتھ ان کی آن بورڈ ان کو ساتھ رکھیں گے. ان کی مشاورت ہوگی اور ان کی مشاورت کے ساتھ ساتھ یہ نگراں سیٹ اپ کے لیے چاہے آپ کے وزارتوں کا وزارتوں کا ہو رہا ہو، چاہے نگراں وزیر اعلیٰ کو، ضرور ان سے مشاورت کی جائے گی. ان کی مشاورت اس لیے بھی کہ یہ مشاورت صرف یہیں پر یہ اپوزیشن لیڈر کے لیے نہیں ہے، یہ ہماری ایم کیو ایم پاکستان اپنے اس اتحاد کو آگے لے کر بھی الیکشن میں لے کر جائے گی. ٹھیک. اور رانا صاحب آخر میں کہ جو آپ نے یہ کہا تحریک انصاف کے منحرف لوگوں نے بھی آپ کا ساتھ دیا، تحریک انصاف کی بھی اسٹرینتھ ابھی بھی اپوزیشن میں موجود ہے، کیا ان سے بھی آپ گفت و شنید کریں گی، بات چیت کریں گی جب یہ نگران سیٹ اپ کا معاملہ ہوگا؟ دیکھیں سندھ اسمبلی تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ سندھ اسمبلی میں یہ جو سیٹیں خالی تھیں، بالکل سیٹس خالی تھی، تو اپوزیشن لیڈر کی جگہ پر جب انہوں نے کوئی آئے نہیں اور ان کی ممبران نے اندر نہیں انٹر ہوئے تو کسی نے نہیں. 9 مئی کے بعد تو واقعات تو بالکل چینج ہو گئے. اب تو یہ ہے کہ جن اراکین نے جو اراکین چاہتے ہیں کہ بھئی ہم دوبارہ سے ان چیزوں میں اپنے ساتھ شامل ہوں اور کچھ کریں، تو بے شک دروازے تو ایم کیو پاکستان کے لیے کھلے ہوئے ہیں کہ وہ ہم چاہتے ہیں مشاورت کرنا تو ہم سے بات کریں. ہم ضرور ان سے بات کریں گے وہ کیا ایجنڈا لے کر آ رہے ہیں، کیا بات ہے ان کی. لیکن یہ ضرور میں کہوں گی کہ سندھ کی عوام جو ہے جس طریقے سے 9 مئی کا واقعہ ہوا اور جس طریقے سے آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی نظر نہیں آ رہا، تو جو ہماری سیٹیں ہیں وہ انشاءاللہ الیکشن میں ہم واپس لے کر آئیں گے. رانا انصار صاحبہ اپوزیشن لیڈر سندھ ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین چاہتا ہے ایک بریک کا، جس کے بعد نیشنل پارٹی کے سربراہ اور سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ صاحب ہمیں جوائن کریں گے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین. بلوچستان کے حالات ہم کبھی کبھار ہی ڈسکس کرتے ہیں. ویسے تو ملک میں آگے جا کے انتخابات ہونے ہیں، موجودہ حکومت جو ہے وہ چند ہفتوں کی مہمان رہ گئی ہے اور اس کے بعد کیئر ٹیکر سیٹ اپ آئے گا. وہ کتنا عرصہ چلتا ہے، کیا سرائیاں ہیں کہ وہ زیادہ چلے گا، لیکن آئین اور قانون کے تحت تو 90 روز میں الیکشنز ہونے چاہیے. بلوچستان میں کیا سچویشن ہے اور جو خصوصاً موجودہ حکومت کے 5 سال رہے ہیں ان کی کارکردگی کو وہاں کی جو بڑی اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ کیسے دیکھتی ہیں، اور بلوچستان کے اوور آل جو حالات ہیں کیا وہ خراب ہوئے ہیں، بہتری کی طرف آئے ہیں، اسپیشلی جب گورننس کی اور اس کی ہم بات کرتے ہیں. تو آج ہمارے خصوصی مہمان ہیں سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان اور نیشنل پارٹی کے سربراہ ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ صاحب. ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ. بڑی مہربانی آپ کی عادل بھائی. ڈاکٹر صاحب پہلے تو یہ بتائیے گا کہ اوور آل جو ملکی سیاسی صورتحال اس وقت بن گئی ہے، موجودہ حکومت چند ہفتوں کی مہمان ہے، کیئر ٹیکر سیٹ اپ آ جائے گا، بلوچستان سے اسلام آباد کے حالات کو کیسے آپ دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں جی، میں تو اسلام آباد کو کم اور بلوچستان کو زیادہ سمجھتا ہوں. جی پچھلے 5 سالوں میں جو حکومتیں رہی ہے، خاص طور پر پی ٹی آئی کی، ہمیں یہ امید تھی کہ ہم ایک ایسا ماحول پیدا کریں گے جس میں سیاست ہو. ویری انفارچونیٹلی وداؤٹ بلیمنگ اینی باڈی وہ ماحول پیدا نہیں ہو سکا. سیاستدانوں میں ایک کنفلکٹ آ گیا، پولیٹیشین ورسز پولیٹیشین، گزشتہ 5 سالوں کی جوڈیشری ورسز جوڈیشری.
is even establishment versus establishment. جی. تو جو یہ کنفلکٹ ہوتے ہیں نا, یہ کنفلکٹ کے جو مجموعی اثرات ہیں وہ عوام پر پڑتے ہیں. جی. تو آج عوام کے اندر جو بے چینی ہے اور خاص طور پر مہنگائی کے حوالے سے, تو یہ وہ کنفلکٹ ہے. وہ وجہ یہ ہے کہ نئی حکومت 2018 کے بعد آ کے وہ ایک اوورحال بیٹھ کے جو ہے نا ملک کے معیشت کو, ملک کے جو ہے نا سیاسی نظام کو, ملک کے الیکشنز کو ایک صحیح معنوں میں مل بیٹھ کے, کیونکہ اس ملک کے مسائل جو ہے نا مل بیٹھ کے آپ حل کر سکتے ہیں, کوئی ایک بندہ نہیں کر سکتا. ایک کام نہیں ہے یہ. ڈاکٹر صاحب آپ نے جس جانب نشاندہی کی کہ پولرائزیشن کی سچویشن رہی جو پیک تک بھی ہم نے جاتے دیکھی, بلوچستان کی اگر اسپیسیفکلی بات کریں, وہاں پر بلوچستان عوامی پارٹی اور پی ٹی آئی کی کولیشن گورنمنٹ تھی, لیکن فرنٹ پر بلوچستان عوامی پارٹی ہی رہی اور ابھی تک ان کے چیف منسٹر ہیں. ان کے 5 سالہ دور اقتدار کو آپ کیسے میں تو آپ کے, کیونکہ آپ کا چینل بڑا ایک بہتر چینل ہے جو ہم اپنی اوپینین دے سکتے ہیں. میری تو ایک جو ملک کے تمام پولیٹیکل لیڈر, اسپیشلی جو اسٹیبلشمنٹ ہے, پولیٹیشنز ہیں, آپ کے میڈیا کے لوگ ہیں, جوڈیشری ہے, میری ان سے ایک اپیل ہے کہ وہ بلوچستان کو سیاسی نقطہ نظر سے دیکھیں. جی. اس کو اسٹریٹجیکلی نہیں دیکھیں, کیونکہ ہمارے سیاسی پارٹیاں کہتے ہیں 15 سیٹیں ہیں, وہاں کیا فائدہ, آدھا پاکستان ہے. تو ہماری جتنی بڑی پارٹیاں ہیں وہ وہاں پہ اس طریقے سے وہاں بڑا اہم گلہ ہے پاکستان کی مین سٹریم پولیٹیکل پارٹیز سے. تو وہ ان کو پتا ہے کہ جی یہاں فریگمنٹڈ مینڈیٹ آئے گی, 2-4 ادھر ہوں گے, تو لیٹس ہم اس کو فوکس کریں اسٹریٹجیکلی. آپ جس وقت چیف منسٹر, ہمارا اس وقت بھی میرا آپ سے انٹریکشن رہا, اس وقت جو ہتھیار اٹھا کے پہاڑوں پر چلے گئے ہیں, کوئی ناراض ہو گیا ہے, شدت پسندی کی ایک لہر جو وہ ابھی تک وہ ہے, آپ نے اس وقت کوشش کی, اس وقت وہ عملی جامہ اس کو نہ پہنایا جا سکا. ایک تو یہ کہ کیا اب موجودہ حالات میں ایسا کوئی سٹیپ لینے کی کوئی گنجائش موجود ہے؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ وہ بدقسمتی تھی. اگر ہم وہ جو ہم چیزوں کو آگے لے جا رہے تھے, آپ سے بھی کئی ڈسکشنز ہوئے, اگر ان کو کنٹینیو ہو جاتے تو آج بلوچستان بالکل پرامن ہو سکتا تھا. جی. اور میں آج بھی کہتا ہوں کہ دنیا میں جتنی جنگیں ہوئی ہیں, ٹیک اٹ فرام ورلڈ وار اینڈ ادر آل دی انسرجنسی, ان کا فیصلہ ٹیبل پہ ہوا ہے. میں چونکہ مذاکرات کا بلیور ہوں, میں آج بھی کہتا ہوں کہ جو بلوچ ملیٹنٹ ہیں, جو ہمارے جو پولیٹیکل اور عسکری قیادت ہے, ان کو ان ایشو کو پولیٹیکلی ڈیل کرنے کی ضرورت ہے. اور جو کاز روٹس ہیں, وہ جو محرومی ہیں جو پچھلے کئی دہائیوں سے, ان کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہمارا عام نوجوان وہ آن بورڈ ہو جائیں. اب ان کی گریونسز کو آپ کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہوگی. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ سنجیدگی سے کوشش کریں گے تو راستے نکل سکتے ہیں. میں ایگزیکٹلی نہیں کہہ سکتا ہوں, بٹ جتنے بھی آپ کنفلکٹ رہیں, ان کنفلکٹ کا ایک حل جو ہے نا وہ مذاکرات ہیں. اچھا سر, ڈاکٹر صاحب بلوچستان کی جو انتخابی سیاست ہے ان کی بات کریں گے. 3 مہینے بعد آف کورس وی ہوپ کہ الیکشنز جو ہیں وہ ہو جائیں گے. کیا آپ کسی سے الیکٹورل الائنس کر سکتے ہیں, سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر سکتے ہیں, آپ کی نظریاتی جماعتیں بھی ہیں وہاں پر, یا نیشنل پارٹی جو ہے وہ الگ سے؟ نہیں, دیکھیں ابھی ہمارے ریسنٹلی سینٹرل کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے, تو ہم نے ایک میر کبیر اور جامع محمد بلیدی سیکرٹری جنرل صاحب کے سربراہی میں ایک کمیٹی بنائی ہے جس کو ایڈ کر رہا ہے میر کبیر محمد شیعی. ہم مذاکرات کریں گے کیونکہ بلوچستان کا جو ایک مخصوص صورتحال ہے, کسی کے پاس کوئی میجورٹی نہیں ہے, فریگمنٹڈ ہے, ایک دوسرے کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے امکانات بہت زیادہ ہیں. اس میں جے یو آئی بھی ہے, اس میں بی این پی مینگل بھی ہے, اس میں مسلم لیگ بھی ہے, پیپلز پارٹی بھی ہے, مطلب باقی پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کے ساتھ ویسی ہماری ایک انڈرسٹینڈنگ موجود ہے مسلم لیگ نون کے حوالے سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ
हर एक की कोशिश है कि जी मैं ज़्यादा से ज़्यादा नुमाइंदगी लाऊं, गो के आएगा फिर एक कोलिशन गवर्नमेंट, लेकिन कोशिश यही होगी, हमारी भी कोशिश होगी कि हम जितने जो हमारे साथ एडजस्टमेंट हो सकती है, एंड वी शुड गो फॉर दैट वन। डॉक्टर मालिक बलोच साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, आपने सुना डॉक्टर साहब साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान हैं। दो तीन अहम इश्यूज़ पर उन्होंने बात की। एक तो जो लोग अभी भी बलूचिस्तान में शिद्दत पसंदी जो है कभी कम हो जाती है, कभी ज़्यादा हो जाती है, अक्सर वाक़यात हमने देखे। तो ऐसे लोगों को मेरा ख़्याल है कि अगर रियासत फुल मैंडेट दे तो अभी भी मामलात जो हैं वो वहाँ पर काबू और कंट्रोल में भी आ सकते हैं। दूसरा, उन्होंने इलेक्शंस के हवाले से भी बात की और पाकिस्तान की जो मेन स्ट्रीम जमातें हैं उनसे बड़े उन्होंने गिले शिकवे किए कि बलूचिस्तान को आप सिर्फ ये इतनी कम सीटें हैं उस तनाजुर में ना देखें। बलूचिस्तान जो है बड़ा अहम सूबा है पाकिस्तान का, बहुत बड़ा सूबा है पाकिस्तान का, और बलूचिस्तान के अवाम जो हैं वो जितनी मोहब्बत पाकिस्तान से करते हैं, मैंने ख्याल है कोई भी जो भी जितने भी हमारे सूबे हैं वो उनमें से बिल्कुल किसी से भी वो पीछे नहीं है। तो आज के प्रोग्राम पर फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। हमारा ट्विटर हैंडल है @आदिल शाजिद। इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।